नाज़रीन, दूसरों के लिए खोदे गए घड़े में जब खुद गिरते हैं तो गिरने का नज़ारा पूरी दुनिया देखती है। इसी पर एक शेर है कि क्या मिला तुमको मेरे इश्क का चर्चा करके, तुम भी रुसवा हुए आखिर मुझे रुसवा करके। पीडीएम ने इत्तेहाद बनाकर इमरान खान के नाम का जो गहरा गड़ा खोदा था, इसमें खान साहब तो नहीं गिरे, लेकिन इनको गिराने वाले जरूर औंधे मुंह गिर गए हैं। और जो रुसवाई इस टोले ने खान साहब के मुकद्दम में लिखने की कोशिश की थी, वो इनके अपने ही मत्थे मर दी गई है। इसे अगर मकाफात अमल की बेहतरीन मिसाल कहा जाए तो ये बेजा ना होगा। दोस्तों, आज की ये वीडियो भी मकाफात अमल की ऐसी ही बेहतरीन मिसालों से भरी पड़ी है। इतलात बड़ी ही शानदार हैं कि पीडीएम के करता धरता हुकूमत खत्म होते ही ऐसे तितर बितर हुए जैसे इस इतिहाद का कोई वजूद ही नहीं था। कहा जा रहा है कि इमरान खान जब हुकूमत में थे तो इत्दाल में रहकर मुखालिफिन को मजा चखाते थे, फिर जब इनकी हुकूमत खत्म की गई तो वो खतरनाक हो गए, और अब जब इनको जेल में डाल दिया गया तो वो खतरनाक तरीन हो गए। कैदोबंद में भी रहकर अगर किसी ने सियासत करनी है तो ये फन कोई इमरान खान से सीखे। इतलात आई हैं कि अटक जेल के कैदी नंबर 804 ने पाकिस्तानी सियासत की काया ही पलट दी है, और जो इन्हें जेल में डालने की गलती कर बैठे हैं अब खुद भी जेल की सख्तियों का मजा लेने वाले हैं। आज की इस वीडियो में अहम तरीन खबरों से मुतालिक जो सवालत ज़हर बहस रहेंगे वो ये है कि इमरान खान ने जेल में रहकर भी किस तरह पाकिस्तानी सियासत को उल्टा दिया। मरियम नवाज और राना सनाउल्लाह की किस बड़े केस में गिरफ्तारी होने वाली है। किस अदालत से पीडीएम रहनुमाओं को धरने के हुक्मनामे जारी हुए। बड़ी खबरों ने तहलका मचा दिया। नाज़रीन, नाम निहाद इत्तेहादी टब्बर ने हर वो काम कर लिया है जिसके जरिए या वो दोबारा इक़्तिदार में आ सकते थे या इक़्तिदार में लंबे अरसे तक रह सकते थे, लेकिन इमरान खान की सियासी हिकमत अमलियों और वक्त पर फैसला करने की कुव्वत ने इन्हें नाकाम कर दिया है। और अब जो इतलात आई हैं इससे वाज़ेह हो गया कि अब पाकिस्तान के हालात किस जानिब जा रहे हैं। तो सियासत को अखाड़े का मैदान बनाने वाले अब ये भी जान गए कि इनकी अब कोई भी ट्रिक ना इनकी हुकूमत वापस ला सकती है ना इमरान खान से बचा सकती है। खबरें हैं कि मरियम नवाज और राना सनाउल्लाह की गिरफ्तारी के ऑर्डर्स जारी हो चुके। ये ऑर्डर क्यों और किस अदालत से जारी हुए हैं? क्या इन दोनों रहनुमाओं को भी अटक जेल में रखा जाएगा? क्या शहबाज शरीफ की करतूतों का खुमियाजा मरियम नवाज भुगतेंगी? सनसनीखेज खबरों ने पीडीएम को हिला कर रख दिया। नाज़रीन, किसी को तकलीफ देना जितना आसान है, अपनी मुसीबतों का हल ढूंढना भी उतना ही मुश्किल है। अटक जेल में इमरान खान को जिस तकलीफ में रखा जा रहा है, इस तकलीफ से अब खुद इनके मुखालिफिन भी गुजरने वाले हैं। मरियम नवाज और राना सनाउल्लाह को किस जुर्म में गिरफ्तार किया जाने वाला है, इसका जवाब देने से पहले हम आपको बता दें कि पीपल्स पार्टी के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियों का शेड्यूल मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करते हुए इसे अदालत उज़्मा में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया। गुज़श्ता रोज इलेक्शन कमीशन ने हल्का बंदियों के शेड्यूल का ऐलान करते हुए कहा कि आम इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने मुल्क भर में नई मर्दशुमारी के बुनियाद पर हल्का बंदियां करने का फैसला किया और हल्का बंदियों के लिए 4 माह का वक्त मुख्तस कर दिया। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक हल्का बंदियों की हतमी अशात 14 दिसंबर को की जाएगी। मुल्क भर में 8 सितंबर से 7 अक्टूबर तक हल्का बंदियां की जाएंगी। अक्टूबर से 8 नवंबर तक हल्का बंदियों से मुतालिक तजावीज़ दी जाएंगी। 5 सितंबर से 7 सितंबर तक कौमी और सूबाई असम्बलियों का हल्का बंदियों का कोटा मुख्तस किया जाएगा। हल्का बंदियों से मुतालिक इंतजामी अमूर 31 अगस्त तक मुकम्मल किए जाएंगे। तहम पीटीए ने भी इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियों का शेड्यूल मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया। पीटीए के तर्जुमान की जानब से जारी एक बयान में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का हल्का बंदियों का शेड्यूल आइन से इनहराफ और बदनीति पर मबनी है। ये शेड्यूल निगरान हुकूमत को दस्तूर की मंशा के खिलाफ तूल देने की मुजरिमाना कोशिश है। इससे काबल पीपल्स पार्टी ने इंतखाबात में 90 रोज से ज्यादा की ताखीर की खुलकर मुखालफत की थी। पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी एतलात फैसल करीम कुंडी का कहना है कि हल्का बंदियों के बाद इनके खिलाफ अपीलें हुई तो साल 1.5 साल इन्हीं चक्रों में पड़े रहेंगे, इसलिए इलेक्शन 90 रोज के अंदर अंदर हो जाने चाहिए। नाज़रीन, इमरान खान वो पाकिस्तानी सियासतदान है जिनकी तर्ज सियासत की मिसाल अब पूरी दुनिया में दी जाने वाली है, और अब तो इनके मुखालिफिन भी इनके सियासी बाउंसर से हलकान हो गए। खबरें यह भी हैं कि पनामा जीआईटी रिपोर्ट का वॉल्यूम 10 जारी करने की दरख्वास्त सुप्रीम कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर कर ली गई है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल के सरबराही में कायम 2 रुकनी बेंच 22 अगस्त को समाअत करेगा। बेंच में जस्टिस अतन मिनुल्लाह भी शामिल है। सुप्रीम कोर्ट ने अटॉर्नी जनरल समेत दीगर फरीकेन को नोटिस जारी कर दिए। ब्रॉडशीट कंपनी ने जीआईटी रिपोर्ट का वॉल्यूम 10 हासिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक आईनी दरखास्त दायर कर रखी है। दरखास्त गुजार ब्रॉडशीट कंपनी ने
برطانیہ کی ایک عدالت میں نیب کے خلاف واجبات کے حصول کے لیے مقدمہ دائر کیا تھا۔ براڈ شیٹ نے درخواست میں موقف اپنایا کہ شریف خاندان کی غیر ملکی جائیدادوں کی تلاشی میں نیب کی معاونت کی، لیکن نیب نے اس کا معاوضہ ادا نہیں کیا۔ براڈ شیٹ کمپنی نے سپریم کورٹ سے چیئرمین نیب کو پاناما پیپرز لیکس کیس کے جے آئی ٹی نے رپورٹ کا والیوم 10 فراہم کرنے کا حکم نامہ جاری کرنے کی استدعا کی تھی۔ براڈ شیٹ کمپنی پاناما جے آئی ٹی والیوم 10 کو برطانوی عدالت میں اسے بطور ثبوت پیش کرنا چاہتی تھی۔ یاد رہے کہ سپریم کورٹ کے سابق جج جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید شیخ کی سربراہی میں بننے والے انکوائری کمیشن نے براڈ شیٹ کیس کی تحقیقات مکمل کی تھی، جس کی رپورٹ وزیراعظم آفس کو بھیجی گئی تھی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق کمیشن کی جانب سے براڈ شیٹ انکوائری کمیشن کی تحقیقات مکمل کیے جانے کے بعد 100 صفحات پر مشتمل رپورٹ تیار کی گئی۔ رپورٹ کے ساتھ 500 صفحات پر مشتمل مختلف شخصیات کے بیانات اور دستاویزات کو الگ الگ رکھا گیا، جبکہ کمیشن اپنی تحقیقات کے دوران 26 گواہان کے بیان ریکارڈ کیے، جن کی روشنی میں قوم کو اربوں روپے کا نقصان پہنچانے والے براڈ شیٹ کمیشن کے ریڈار پر آ گئے۔ ذرائع کے مطابق جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید شیخ کی سربراہی میں بننے والی انکوائری کمیشن نے تحقیقات میں معلوم کر لیا کہ براڈ شیٹ کے ساتھ معاہدہ کس نے کیا اور کن وجوہات پر کیا، براڈ شیٹ کی رقم غلط افراد کو کس نے ادا کی اور کس نے کس کو کتنی رقم ادا کی، اس کی تفصیلات بھی سامنے آئیں۔ براڈ شیٹ کمیشن نے تحقیقات کا باضابطہ آغاز 9 فروری کو کیا تھا۔ اداروں اور محکموں کی جانب سے ریکارڈ ملنے کے بعد 22 مارچ تک مقررہ وقت سے پہلے تحقیقات مکمل کر لی گئی تھی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ میں سینئر نائب صدر نون لیگ مریم نواز اور سابق وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امرتا بندیال کے سربراہی میں 2 رکنی بینچ 22 اگست کو مریم نواز کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس عطر من اللہ بھی شامل ہیں۔ واضح ہے کہ مریم نواز پر شمیم شوگر ملز کیس میں آمدن سے زائد اثاثوں کا الزام ہے۔ اس ضمن میں نیب کی جانب سے لیگی رہنما کی ضمانت منسوخی کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ دوسری جانب سابق وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کے سربراہی میں قائم 2 رکنی بینچ 23 اگست کو سماعت کرے گا۔ اس ضمن میں عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ یاد رہے کہ نیب نے رانا ثناءاللہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے الزام میں ضمانت منسوخی کی درخواست دائر کی تھی۔ اس کے علاوہ عدالت عالیہ نے نگراں وزیراعظم کے مشیر احد چیمہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت 25 اگست کو ہوگی۔ مطابق جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید شیخ کی سربراہی میں بننے والی انکوائری کمیشن نے تحقیقات میں معلوم کر لیا کہ براڈ شیٹ کے ساتھ معاہدہ کس نے کیا اور کن وجوہات پر کیا، براڈ شیٹ کی رقم غلط افراد کو کس نے ادا کی اور کس نے کس کو کتنی رقم ادا کی، اس کی تفصیلات بھی سامنے آئیں۔ براڈ شیٹ کمیشن نے تحقیقات کا باضابطہ آغاز 9 فروری کو کیا تھا۔ اداروں اور محکموں کی جانب سے ریکارڈ ملنے کے بعد 22 مارچ تک مقررہ وقت سے پہلے تحقیقات مکمل کر لی گئی تھی۔ دوسری جانب سپریم کورٹ میں سینئر نائب صدر نون لیگ مریم نواز اور سابق وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس امرتا بندیال کے سربراہی میں 2 رکنی بینچ 22 اگست کو مریم نواز کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت کرے گا۔ بینچ میں جسٹس عطر من اللہ بھی شامل ہیں۔ واضح ہے کہ مریم نواز پر شمیم شوگر ملز کیس میں آمدن سے زائد اثاثوں کا الزام ہے۔ اس ضمن میں نیب کی جانب سے لیگی رہنما کی ضمانت منسوخی کی درخواست دائر کی گئی تھی۔ دوسری جانب سابق وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست بھی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کے سربراہی میں قائم 2 رکنی بینچ 23 اگست کو سماعت کرے گا۔ اس ضمن میں عدالت نے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ یاد رہے کہ نیب نے رانا ثناءاللہ کے خلاف آمدن سے زائد اثاثوں کے الزام میں ضمانت منسوخی کی درخواست دائر کی تھی۔ اس کے علاوہ عدالت عالیہ نے نگراں وزیراعظم کے مشیر احد چیمہ کی ضمانت منسوخی کی درخواست پر سماعت 25 اگست کو ہوگی۔